अलादीन की बीवी ने पुराना चिराग उस फेरी वाले को देकर उससे नया चिराग ले लिया और फिर देखते ही देखते अलादीन की बीवी के साथ क्या हुआ ये हम इस कहानी में देखेंगे। चलते हैं कहानी की तरफ। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक लड़का जिसका नाम था अलादीन, वो अपनी अम्मी के साथ एक गांव में रहता था। वो लोग बहुत गरीब थे पर अलादीन बहुत मेहनती था और मेहनत करके अच्छा कमा के अपने घर का गुजर बसर करता था। एक दिन अलादीन काम की तलाश में घर से जा रहा था कि रास्ते में उसे एक शख्स मिला। उसने अलादीन से कहा, मैं तुम्हारे अब्बू का बचपन का दोस्त हूँ और मैं तुम्हें एक सोने का सिक्का देने के लिए आया हूँ। अगर तुम मेरा ये काम कर दो, इस पत्थर को यहाँ से मेरे साथ हिला दो, तो मैं तुम्हें ये सोने का सिक्का दे दूंगा। अलादीन ने सोचा कि ऑफर बुरी नहीं है, मैं इसके बाद केले नहीं बेचा करूँगा और इसके साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार सकूँगा। अलादीन ने उसके साथ जोर लगाकर वो पत्थर वहाँ से हिला दिया और जैसे ही हिलाया तो वो देखकर हैरान रह गया कि उसके नीचे एक गार था और नीचे जाने का रास्ता बहुत तंग था। अलादीन छोटे होने की वजह से उस रास्ते से अंदर आसानी से दाखिल हो सकता था और उस आदमी ने अलादीन को अंदर भेज दिया। गार के अंदर का मंजर तो और भी हैरान कुन था। एक छोटे से चिराग ने पूरे गार को रोशन कर रखा था और इससे ज़्यादा हैरान कुन बात यह थी कि पूरा गार सोने चांदी के जवाहरात से भरा पड़ा था और अलादीन बहुत हैरान था कि वो शख्स सिर्फ और सिर्फ उससे वो चिराग लाने को बोल रहा था बजाय उन कीमती जेवरात के। अलादीन वो चिराग लेकर जब ऊपर जाने लगा तो ऊपर से उस शख्स ने उसे आवाज़ दी कि जल्दी से चिराग लेकर आ जाओ, जल्दी करो, मुझे देर हो रही है। अलादीन ने कहा, पहले मुझे यहाँ से बाहर निकालो, मैं फिर तुम्हें चिराग दूंगा। मगर वो शख्स बहुत गुस्से में चिल्लाया, मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि जल्दी से चिराग मेरे हवाले कर दो। अलादीन को इस बात पर बहुत गुस्सा आया और उसने कहा, मैं ये चिराग तुम्हें तब तक नहीं दूंगा जब तक कि तुम मुझे यहाँ से बाहर नहीं निकालोगे। तो उस आदमी ने गुस्से से वो चट्टान वापस ऊपर धकेल दी, ये कहते हुए, तो फिर ठीक है, पड़े रहो यहीं पर, मैं भी जा रहा हूँ यहाँ से। जैसे ही उसने गार के ऊपर पत्थर को घसीटकर आगे किया तो उसकी अंगूठी गार के अंदर गिर गई और सीधा अलादीन के पाँव में आ गिरी। अलादीन ने वो अंगूठी उठाकर फौरन पहन ली और साथ ही एक बादल सा छा गया और उस बादल में से एक जिनी आ गया। जिनी आते ही बोला, क्या हुक्म है मेरे आका, मैं आपकी ख्वाहिशात पूरी करूँगा, मगर याद रखना सिर्फ 3। अलादीन फौरन बोला, मुझे मेरे घर जाना है। जिनी ने फौरन हुक्म की तामील की और जादू से अलादीन को उसके घर पहुंचा दिया। अलादीन को एकदम सामने पाकर उसकी वालदा शॉक्ड हो गई। फिर अलादीन ने उन्हें तसल्ली से बिठाया और सारा माजरा सुनाया जो कुछ भी उसके साथ बीत चुका था और उसके बाद अलादीन ने वो चिराग उठाकर उसके ऊपर से धूल मिट्टी साफ करना शुरू कर दी। जैसे ही अलादीन ने चिराग को रगड़ा तो उसमें से जिनी आ गया। जिनी को देखकर अलादीन और उसकी वालदा के औसान खता हो गए, वो बहुत डर गए थे। जिनी आते ही बोला, मैं सैकड़ों सालों से इसमें कैद था, आपने मुझे आजाद करवाया है, मैं आपका गुलाम हूँ, हुक्म कीजिए आका। अलादीन ने तो फौरन से उसे कहा, जल्दी से खाने का एक बड़ा टेबल लगा दो जो सब खानों से भरा हुआ हो। और जिनी ने वैसा ही किया, एक बड़ा सा टेबल लगा दिया और उन्होंने खुशी से पेट भरकर खाना खाया। उसके बाद अलादीन और उसकी वालदा एक बेहतरीन जिंदगी गुजार रहे थे क्योंकि उनकी सब फरमाइशें जिनी पूरा करता था। एक दिन अलादीन बाजार गया और बाजार में जाते हुए उसने देखा कि बादशाह के बहुत से सिपाही एक पालकी लिए हुए जा रहे हैं और उस पालकी में से शहजादी जैस्मिन ने बाहर जैसे ही झांका तो अलादीन को उससे मोहब्बत हो गई। अलादीन फौरन घर आया और उसने खुशी से ये बात अपनी वालदा को बताई। उसकी वालदा पहले तो बहुत हंसी उस पर, मगर फिर बादशाह के पास उसका पैगाम ले जाने का इरादा किया। अलादीन की वालदा ने
ایک چھوٹا سا صندوق لیا اور اس کو سونے چاندی کے زیورات سے بھر لیا اور وہ جا کر بادشاہ کے درباریوں کو دے کر کہا، میری طرف سے یہ تحفہ بادشاہ کے حوالے کر دو۔ بادشاہ نے جیسے ہی وہ سونے چاندی کے زیورات سے بھرا صندوق دیکھا تو الادین کی والدہ کو ملاقات کے لیے بلا لیا، اور آتے ہی الادین کی والدہ نے اپنے بیٹے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ الادین کی خواہش کا سنتے ہی بادشاہ نے ایک شرط بتائی، اور وہ کیا تھی؟ وہ تھی کہ میرے پاس 40 ایسے سونے چاندی کے بھرے ہوئے صندوق لے کر آؤ، جو کہ 40 نوکر لے کر آئیں، اور ان کی رکھوالی کے لیے 40 سپاہی بھی ساتھ ہوں۔ الادین کی والدہ بجھے بجھے دل سے واپس گھر آئیں، اور گھر آ کر انہوں نے الادین کو ساری بات بتا دی۔ الادین نے فوراً سے چراغ رگڑا اور جینی کو بلایا۔ جینی جیسے ہی آیا تو الادین نے اس کو سارا واقعہ بتایا۔ جینی نے فوراً سے 3 دفعہ کلیپ کیا اور 40 سونے چاندی کے بھرے ہوئے صندوق کے ساتھ نوکر اور ان کے ساتھ ہی 40 سپاہی فوراً حاضر ہو گئے۔ بادشاہ ان سب کو دیکھ کر ہکا بھکا حیران رہ گیا، کیونکہ شرط عین بادشاہ کے حکم کے مطابق پوری کی گئی تھی، مگر بادشاہ نے اس کے بعد ایک اور شرط رکھ دی۔ بادشاہ نے کہا کہ میری بیٹی ایک بڑے محل نما گھر میں رہے گی، اگر تم اس کے لیے وہ گھر بنا سکتے ہو تو پھر میں اپنی بیٹی کا ہاتھ تمہارے ہاتھ میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ الادین نے جا کر یہ بات بھی جینی کو بتائی، اور جینی نے فوراً کلیپ کیا اور الادین کے گھر کے پاس ہی ایک بہت بڑا محل نمودار ہو گیا۔ جب بادشاہ نے آ کر وہ خوبصورت محل دیکھا تو پیچھے کوئی گنجائش باقی نہ رہی تھی، تو بادشاہ نے اپنی بیٹی کی شادی دھوم دھام کے ساتھ الادین کے ساتھ کر دی۔ جیسمین الادین اور اس کی والدہ کے ساتھ بہت خوش تھی۔ الادین اور اس کی والدہ نے جیسمین کو بہت کچھ بتایا، مگر اس چراغ کے بارے میں بالکل کچھ بھی نہیں بتایا۔ ایک دن ان کے محل کے باہر ایک پھیری والا آیا جو آواز لگا رہا تھا، پرانے چراغ دو اور نئے لے لو، پرانے چراغ دو اور نئے لے لو۔ جیسمین نے وہ پرانا چراغ پھیری والے کو دے دیا اور نیا لے لیا، اور اس نے سوچا کہ اب الادین بہت خوش ہوگا نیا چراغ دیکھ کر، مگر پھیری والے نے ایک دم سے چراغ میں سے جینی کو بلا لیا اور الادین کا گھر اور سب کچھ لے کر وہاں سے چلا گیا۔ الادین جیسے ہی کام سے واپس آیا تو وہ ایک دم سے شاکڈ ہو گیا، کیونکہ وہاں پہ اس کا گھر نہیں تھا، اس کے تو اوسان ہی خطا ہو گئے۔ وہ بھاگتا ہوا اپنے پرانے گھر کے اندر گیا اور اپنی انگوٹھی تلاش کر کے اس نے جینی کو بلا لیا۔ جینی نے آتے ہی بولا، کیا حکم ہے میرے آقا؟ میں آپ کی خواہشات پوری کروں گا، مگر یاد رکھنا صرف 2۔ الادین نے فوراً کہا۔ مجھے میری جیسمین کے پاس لے چلو فوراً۔ جینی نے فوراً حکم کی تعمیل کی اور الادین کو محل میں پہنچا دیا۔ الادین نے وہاں فوراً سے چھپ کر دیکھا کہ جیسمین اس شخص کی خدمت کر رہی ہے اور بہت ڈری سہمی ہے۔ الادین نے فوراً دوبارہ انگوٹھی پہنی۔ جینی حاضر ہوا اور حاضر ہوتے ہی بولا، کیا حکم ہے میرے آقا؟ میں آپ کی خواہش پوری کروں گا، مگر یاد رکھنا صرف 1۔ الادین نے کہا۔ اس مکار شخص کو فوراً گہری نیند سلا دو۔ جیسے ہی وہ شخص گہری نیند سویا، الادین بھاگتا ہوا اپنی جیسمین کے پاس آ گیا اور اس نے آ کر جیسمین کو ساری حقیقت بتا دی اور چراغ اٹھا کر جینی کو بلایا۔ جیسمین جینی کو دیکھ کر ڈر گئی، مگر الادین نے جینی سے کہا، اس شخص کو اتنا دور لے جاؤ ہماری زندگیوں سے کہ یہ واپس کبھی بھی ہمیں ڈھونڈ نہ سکے، اور ہمارے گھر کو واپس اپنی جگہ پر لے جاؤ۔ وہ شخص وہاں سے غائب ہو گیا اور الادین کا محل اڑتا ہوا واپس اپنی جگہ پر آ گیا۔ الادین فوراً بھاگتا ہوا اپنی ماں سے گلے جا ملا۔ اس کے بعد الادین جیسمین اور اپنی ماں کے ساتھ خوشی خوشی زندگی گزارنے لگا، کیونکہ انہیں اب کسی کا بھی کوئی ڈر خوف نہیں تھا۔ Thank you for watching and don't forget to subscribe کہانیاں for more videos.